सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमाइन। अल्हम्दुलिल्लाह, कल सूरतुल क़द्र मुकम्मल हुई। आज सूरतुल बय्यिना शुरू कर रहे हैं और कुरान मजीद का ये आखिरी पौ है, यानी आखिरी पारे का आखिरी पौ है, यहाँ से शुरू हो रहा है। अल्लाह ताला हमें कुरान मजीद की तकमील करने की सआदत नसीब फरमाए। और जो अल्हम्दुलिल्लाह 8 साल तकरीबन हो गए, 9 साल, तो इन 8.5 सालों के अंदर जो हमने पढ़ा सुना, इसका जो है अल्लाह ताला हमें अजर और बदला दुनिया आखिरत में नसीब फरमाए। और इस दौरान जो कमी कोताहियाँ हुई, अल्लाह हमारी वो मुआफ़ फरमाए। सूरत बय्यिना है। फरमाया लम यकुन, नहीं थे वो, अल्लज़ीना, वो लोग, काफरू, जो कुफ़र करने वाले थे, मिन अहलिल किताब, अहले किताब में से, वल मुशरिकीन, और मुशरिकीन में से, मुनफ़क्कीना हत्ता तअतियहुमुल बय्यिना, पीछे हटने वाले, हक़ की तरफ आने वाले नहीं थे, यहाँ तक कि उनके पास एक वाज़ेह दलील आ गई। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने के फ़वाइद यहाँ पर बयान किए जा रहे हैं। मुशरिकीन मक्का और अहले किताब, दो किस्म का कुफ़र उस वक़्त ख़ास तौर पर अरब के अंदर मौजूद था। अहले किताब वो थे जिनको अल्लाह ताला ने किताबें दी थी। मिसाल के तौर पे यहूद, इनके नबियों के पास अल्लाह की किताबें आईं तो उनको अहले किताब कहा जाएगा। और नसारा यानी ईसाई, इनको भी अहले किताब कहा जाएगा कि इनके पास भी हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम के ज़रिए से अल्लाह की किताब आई और ये अल्लाह के आसमानी दीन के कायल थे और जो है आसमानी किताब के भी कायल थे, इसलिए इनको अहले किताब कहा जाता है। और दूसरे मुशरिकीन थे जो किसी आसमानी मज़हब के कायल नहीं थे, जैसा कि मक्का के मुशरिकीन, ये किसी भी आसमानी मज़हब के कायल नहीं थे। इनको अल्लाह ताला ने सराहतन मुशरिक कहा है, काफिर कहा है। दूसरे लोग जो अहले किताब हैं वो मुशरिक तो हैं लेकिन अहले किताब हैं। अहले किताब के लिए कुछ अहकामात में तब्दीली कर दी गई और आम मुशरिकों के लिए तब्दीली नहीं है, वही सरी अहकामात, बड़े सख्त अहकामात है उनके लिए। लेकिन यहाँ पे अल्लाह ताला ने फरमाया लम यकुन, नहीं थे वो, अल्लज़ीना कफ़रू, जो कुफ़र करने वाले हैं। थे दोनों काफिर, अहले किताब भी काफिर, मुशरिकीन मक्का भी काफिर, लेकिन फरमाया ये नहीं थे अहले किताब और मुशरिकीन जो कुफ़र करने वाले हैं, क्या नहीं थे, मुनफ़क्कीना, हट जाने वाले, पीछे हटने वाले नहीं थे अपने शिर्क और कुफर से, हत्ता तातियहुमुल बय्यिना, यहाँ तक कि उनके पास वाज़ेह दलीलें आ गईं। यहाँ पर बड़ी अहम बात है, बड़ी तवज्जो तलब बात है, खुदारा बात को समझिएगा ज़रा। मुशरिकीन को शिर्क और काफिरीन को कुफर से हटाने और बचाने के लिए अल्लाह ने जो तरीका और ज़रिया इस्तेमाल किया, क़यामत तक वही तरीका और ज़रिया अगर इस्तेमाल किया जाएगा तो लोग कुफर और शिर्क से बच सकेंगे। अगर ये तरीका इस्तेमाल ना किया गया जो अल्लाह ने किया तो बेशक लाख आप किताबें, लाख आप अक़वाले ज़रीन, लाख आप लोगों को किस्से कहानियाँ सुनाएं, शिर्क और कुफर से नहीं बच सकेंगे। वो कौन सा तरीका जो अल्लाह ताला ने इस्तेमाल किया? फरमाया वो तरीका है रसूलुम मिनल्लाह, अल्लाह ने अपना रसूल भेजा, यतलू सुहफ़ा, उस नबी ने तिलावत फरमाई इस सहीफ़े कुरान की। यानी ये ज़रिया और तरीका अल्लाह ने लोगों को कुफ्र और शिर्क से बचाने के लिए इस्तेमाल किया कि नबी भेजा और नबी के ज़रिए से उनको आसमानी किताब सुनाई गई, जिससे वो लोग शिर्क और कुफर से पीछे हट सके। और वो लोग जो है शिर्क और कुफर से कभी भी पीछे न हटते अगर ये अल्लाह हरबा इस्तेमाल न करता। तो आज भी अगर कोई बंदा मुस्लिह बनना चाहता है,
मुस्लिह का माना इस्लाह करने वाला। कोई बंदा मुस्लिह बनना चाहता है, इस्लाह करना चाहता है, किसी की खैरखाही चाहता है, और वो कुरान को साइड पे रख दे, सही अहादीस को साइड पे रख दे, और दीगर किताबों से अगर वो लोगों की इस्लाह करेगा, अल्लाह की ज़ात की कसम है उसकी इस्लाह नहीं हो सकती। उस बंदे को अकीदा समझ नहीं आ सकता। अकीदा तब समझ आएगा, शिर्क से तब बचेगा, कुफर से तब बचेगा जब अल्लाह का यानी इस्तेमाल किया हुआ तरीका, अल्लाह का दिया हुआ हरबा इस्तेमाल किया जाएगा, तब जाकर लोग कुफर शिर्क से बचेंगे। ठीक है ना जी, ये बात ज़हन में बैठा है। अब अगर आप किसी को तबलीग करते हैं, आप किसी को दावत देते हैं, आप किसी की खैरखाही चाहते हैं, अल्लाह का वास्ता है कुरान के ज़रिए से करें, हदीस के ज़रिए से करें। अब आपके ज़हन में फ़ौरन सवाल आ जाएगा, हम कुरान नहीं जानते, हम हदीस नहीं जानते, हम कैसे लोगों को दावत दें कुरान और हदीस की? यकीनन यही सवाल आएगा। उसका उस पर दूसरा सवाल ये है कि आप कुरान क्यों नहीं जानते, आप हदीस क्यों नहीं जानते? आपका मजहब इस्लाम है, इस मजहब इस्लाम की बेसिक और बुनियादी किताब कुरान है। आप यानी आपका मतलब कोई भी अगर कोई बंदा कहे मैं नहीं जानता कुरान, अपने मजहब की किताब को अगर एक बंदा नहीं जानता तो उसके मजहब का, उसके दावे मजहब का फायदा क्या है? फिर अगर एक बंदा मजहब की बेसिक चीज कुरान से वाकिफ ही नहीं है, कुरान का पता ही नहीं है, तो उसके फिर इस्लाम लाने का क्या फायदा? अपने नबी की हदीस से वाकिफ ही नहीं है तो उसके जो है नबी अलैहिस्सलाम का उम्मती बनने या दावा करने का फिर क्या फायदा? तो ये उज़र कतन काबिल कबूल नहीं होगा कि हम कुरान नहीं जानते। कुरान में बेसिक चीजें जो अकायद से रिलेटेड हैं उनका जानना हर बंदे पर फर्ज है, जिससे अकीदा समझ आए। अकायद की बातें, कुरान की उसूल की बातें जिन्हें कहा जाता है, ये हर बंदे पर जानना फर्ज है। और अगर आप नहीं जानते तो खुदारा ऐसे उलमा के करीब जाएं जो उलमा वाज़ेह तौर पर कुरान और सुन्नत को खोल कर बयान करने वाले हैं। ये आपका फरीज़ा है, आप समझिए। कुरान मजीद को हदीस में आता है, ये तो हम स्कूलों की दीवारों पे लिखी हुई हदीस देखते हैं, समझ नहीं आती वहां पर कैसे फिट कर दी गई। क्या है कि उतलुबुल इल्म मिनल महदी इलल लहद, कि माँ की गोद से कब्र की यानी गोर तक, गोद से गोर तक, कब्र तक दीन सीखो, इल्म सीखो। क्या इल्म है? ABC 1 2 3 ये इल्म है? नहीं भाई, वह इल्म के हुसूल के ज़राए हैं, इल्म नहीं है। इल्म वही है जो अल्लाह ने वही के जरिए नाजिल किया है। इसको वहां पर किस्पा कर देना इन हदीसों को, ये मेरी समझ में नहीं आता। वो सीखना चाहिए, शरीयत ने उसकी ताईद मौजूद है, शरीयत ने उसकी तहसीन की है कि वो इल्म सीखना चाहिए। लेकिन बेसिक असल चीज क्या है? वो कुरान का इल्म है, अल्लाह के नबी की हदीस का इल्म है। तो इसलिए भाई ये उज़र नहीं चलेगा कि मुझे कुरान नहीं आता, मुझे हदीस नहीं आती। अगर दूसरी किताब पढ़कर, देखकर, पढ़कर, लोगों को सुनाकर ये तवक्को की जा सकती है कि यार मैं लोगों की इस्लाह कर रहा हूँ दूसरी किताबें पढ़कर, तो अल्लाह का कुरान देखकर, पढ़कर, तर्जमे के साथ क्यों तो ये कोशिश नहीं की जा सकती? की जा सकती है। अल्लाह ने जो हरबा इस्तेमाल किया है उसी हरबे के जरिए अल्लाह पाक अल्लामुल गुयूब है। अल्लाह वो ज़ात है जिसको हर चीज़ का पता है कि मेरे बंदों के लिए क्या चीज़ मुफीद है, किस चीज़ में फ़ायदा नहीं है। जिस चीज़ में फ़ायदा था अल्लाह ने वो करके रख दी और हमारे सामने अल्लाह ताला ने वो हालात पैदा कर दिए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भेजा और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने अपना कुरान दिया ताकि लोगों को शिर्क और कुफर से बचाया जा सके। अगर आप चाहते हैं आपकी औलादें कुफर शिर्क से दूर रहें, और हर मुसलमान चाहता है अल्हम्दुलिल्लाह, तो खुदारा अपनी औलादों को कुरान और सुन्नत सिखाओ। बेशक ये आप नहीं कर सकते कि 8-10 साल मदरसे में एडमिट करा लो और वहाँ पर जो है वो पढ़ते रहें और आलिम बन के, ये कुछ ज़रूरी नहीं है हर बंदे के लिए। जितना हो जाए अल्हम्दुलिल्लाह, ठीक है, लेकिन कम अज़ कम इतना ज़रूरी है मदरसों से, उलमा से इतनी निस्बत अपने बच्चों की बनवा दो कि वो बच्चे कम अज़ कम बुनियादी और बेसिक चीज़ें सीख सकें।
ہم نہیں سمجھتے، ہم یہ کام نہیں کرتے. ہم صرف اور صرف بچپن میں ناظرہ قرآن بچے کو پڑھا کے ہم یہ سمجھ جاتے ہیں بھئی ہم نے حق ادا کر دیا. اس کے بعد ہم بھول بھلائیاں ہو جاتا ہے کہ دین بھی کوئی چیز ہے. ہمارے بچے بھی بھول جاتے ہیں، ہم بھی بھول جاتے ہیں. بھائی سمجھیے گا ہماری ذمہ داریاں کیا کیا ہیں، ہمارے اوپر اللہ نے کیا کیا ذمہ داری ڈالی ہے. کنتم خیر امت، یہ جو آیت ہے یہ کیا کہہ رہی ہے؟ ٹھیک ہے تبلیغ کے لیے بھی، جہاد کے لیے بھی، یہ ساری چیزوں پر یہ آیت فٹ آتی ہے، لیکن اس کام کے لیے بھی یہ آیت فٹ آ رہی ہے نا. کنتم خیر امت اخرجت للناس، کہ تم بہترین امت ہو، لوگوں کے لیے نکالے گئے ہو. تأمرون بالمعروف، اور تم معروف کام کا حکم دیتے ہو، اچھے کام کا. وتنہون عن المنکر، اور برے کام سے روکتے ہو. امر بالمعروف اور نہی عن المنکر میرے نبی نے کیسے کیا، صحابہ نے کیسے کیا، آج بھی امت انہی کے نقش قدم پہ چل کے کرے گی تو نہی عن المنکر کا حق بھی ادا ہوگا اور امر بالمعروف کا حق بھی ادا ہوگا. اس لیے بھائی جتنے بھی ساتھی ہیں خدا را یہ بات ذہن میں بیٹھا لو، اگر اپنے کسی کو آپ کفر و شرک سے بچانا چاہتے ہو اس کے لیے یہی حربہ استعمال کرو جو اللہ نے استعمال کیا ہے. فرمایا لم یکن، نہیں تھے وہ، الذین کفروا، جو لوگ کفر کرنے والے ہیں نا وہ نہیں تھے. یا اللہ کون لوگ؟ فرمایا من اہل الکتاب، اہل کتاب میں سے بھی، والمشرکین، اور مشرکین میں سے بھی، منفکین، پیچھے ہٹنے والے نہیں تھے. اللہ کہنا چاہتا ہے وہ پیچھے ہٹنے والے کافر نہیں تھے. جو اہل کتاب اور مشرکین ہیں نا وہ پیچھے ہٹنے والے نہیں تھے اپنے کفر سے. حتیٰ تأتیہم البینہ، یہاں تک کہ ان کے پاس واضح دلیل آ گئی. واضح دلیل، اللہ کا نبی کا وجود، واضح دلیل، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر اترنے والی وحی، یہ واضح دلیل ہے. پھر اللہ نے آگے فرمایا رسول من اللہ، رسول کا معنی ہوتا ہے بھیجا ہوا، رسول کا معنی بھیجا ہوا. فرمایا رسول، بھیجا ہوا ہے، من اللہ، اللہ کی طرف سے وہ شخص. آمنہ کے لال صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی طرف سے بھیجے ہوئے ہیں. اور انہوں نے کیا کیا؟ اللہ نے جو طریقہ بتایا تھا وہ کیا تھا؟ یتلو صحفا، اللہ کے نبی نے وہ تلاوت کی ہے اس صحیفہ قرآنی کی، قرآن مجید کی. صحیفہ اسے کہتے ہیں جو ورقوں کے اندر کچھ لکھا ہوا ہو تو اس ورقوں کو خالی ورقے ہوں الورق، لیکن اگر ان کے اندر کچھ لکھا ہوا ہو تو اس کو صحیفہ کہتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یتلو صحفن، میرا نبی جو ان کو پڑھ کے سناتا تھا نا وہ کتاب، وہ لکھی ہوئی تھی ورقوں کے اندر وہ چیز، اور وہ ایسی ہے مطہرہ، پاکیزہ کتاب ہے. کس چیز سے پاکیزہ؟ معاذ اللہ قرآن پہ کوئی گندگی لگ جاتی ہے؟ نہیں، قرآن ایسی پاکیزہ کتاب ہے شیطان اس قرآن پر اثر نہیں کر سکتا. کوئی شیطانی طاقتیں جتنا مرضی ہے زور لگا لیں اس قرآن میں کوئی تحریف نہیں کر سکتے. علماء نے یہاں تک لکھا ہے، بات سمجھیے گا، فرمایا آپ قرآن کو لے لو اور بائبل جو عیسائیوں کی کتاب ہے اس کتاب کو لے لو، یقین کیجئے بائبل کا آپ ایک صفحہ بھی نہیں پڑھ سکیں گے. ایسی بےہودہ باتیں انہوں نے داخل کر دی ہیں اس کتاب کے اندر کہ آپ بالکل پڑھ ہی نہیں سکیں گے، حیا اور شرم آتی ہے. ایسی لوگوں نے تحریفیں کر دی ہیں ان کتابوں کے اندر. لیکن اللہ کا قرآن ہے مطہرہ، پاکیزہ کتاب ہے، اس میں کوئی ایکسیس نہیں کر سکتا، کوئی اس میں اپنا تصرف نہیں کر سکتا کہ مرضی سے زیر زبر لفظ آگے پیچھے حروف کر دے. نہیں، جو حرف، جو لفظ، جو جس انداز سے اللہ کے نبی نے بتایا سیم وہی چیز آج موجود ہے اور قیامت تک موجود رہے گی. خلیفہ ہارون الرشید میں چھوٹی سی بات سنیں پھر انشاءاللہ کل اگلی آیتیں پڑھیں گے. خلیفہ ہارون الرشید یا مامون الرشید ان میں سے ایک تھا. یہ بڑے نیک لوگ تھے، بادشاہ تو تھے لیکن بڑے نیک لوگ تھے. ان کی مجلس کے اندر بڑے بڑے شیوخ اور بڑے بڑے علماء آتے تھے، بیٹھتے تھے، مسائل ڈسکس ہوتے تھے. یہ مغلیہ دور تک جو ہمارے مسلمانوں کے حکمران ہیں نا بڑے نیک گزرے ہیں. یہ عالمگیر بادشاہ ہو گیا اور یہ بہت یہ بہادر شاہ ظفر سے پہلے تک
بہادر شاہ ظفر پہ آکے مغلیہ دور کا اینڈ ہوا. بہرحال تفصیل لمبی ہے، مختصر یہ ہے کہ وہ بڑے نیک لوگ تھے بادشاہ. تو ان کی جو مجلس تھی، مجلس کے اندر علماء بیٹھے ہوتے تھے، تو کوئی مسئلہ ڈسکس ہو رہا تھا. مسئلہ ایک بندہ گزرا تو وہ بھی اجازت لے کے اندر آ گیا. بڑا نورانی چہرہ تھا، بڑا باروب شخص تھا. تو وہ بھی آ کے مجلس میں بیٹھ گیا، دیکھتا رہا، سنتا رہا. تو بادشاہ نے اسے کہا کہ انت مسلم، تو مسلمان ہے؟ اس نے کہا نہیں میں مسلمان نہیں ہوں، میں یہودی ہوں. تو خیر انہیں دعوت دی کہ آپ اسلام قبول کریں. بادشاہ نے دعوت دی، اس نے کہا نہیں میں اسلام قبول نہیں کرتا. خیر وہ چلا گیا، مجلس ختم ہو گئی، چلا گیا. کچھ عرصہ بعد یعنی سال 2 سال بعد دوبارہ وہی اسی طرح کی مجلس لگی ہوئی تھی، وہی بندہ گزرا، اجازت لے کے اندر آ گیا. اندر آیا، مجلس میں بیٹھا رہا، اور اس کے بعد اس نے پھر اظہار کیا کہ میں جی مسلمان ہوں الحمدللہ. تو بادشاہ ہارون الرشید تھا یا مامون الرشید، اس نے پوچھا تو مسلمان کیسے بنا؟ یہ بات سمجھ نہیں ہے، اصل میں یہی بات بتانا چاہتا تھا. اس نے کہا تو مسلمان کیسے بنا؟ اس نے کہا کہ جب آپ نے مجھے کہا اسلام قبول کر، میں نے کہا نہیں میں تحقیق کروں گا، میں ابھی نہیں کرتا. پھر میں نے اس پہ سرچ کی، تحقیق کی کہ کون سا مذہب سچا ہے. یہودی، نصرانیت، مسلمان، یہ بڑے مذہب ہیں 3، تو ان کون سا سچا ہے؟ اس نے کہا میں نے ایسا کیا، ایک انجیل، ایک توریت اور ایک قرآن، یہ تینوں میں نے لکھا ہے. انجیل لکھائی، اس کے اندر اونچ نیچ کرائی، تحریفیں کرائی. تورات لکھائی، اس میں بھی اونچ نیچ کرائی. اور اس کے بعد قرآن لکھایا، اس میں بھی اونچ نیچ کرائی. یہ تینوں چیزیں لے کر میں تینوں مذہبوں کے پیشوا جو علماء تھے ان کے پاس گیا. یہودیوں کے علماء راہبین کے پاس گیا، میں نے ان کو تورات پیش کی، 7 تحفے تحائف دیے، انہوں نے خوشی سے قبول کر لیا، تورات بھی رکھ لی اور تحائف بھی قبول کر لیے. انجیل لے کر میں گیا، رد و بدل شدہ یعنی تحریف شدہ، اور 7 تحائف لے کے گیا، اور ان کے عیسائیوں کے علماء کے پاس گیا، ان کو میں نے دی، تو انہوں نے بھی ایسے ہی کیا، انجیل بھی قبول کر لی اور تحائف بھی قبول کر لیے. پھر میں مسلمانوں کے علماء کے پاس گیا، تحائف بھی لیے، قرآن بھی، محرف قرآن جس میں تحریف تھی وہ لے کے گیا، اور میں نے ان کو پیش کیا. انہوں نے کہا خبردار، صبر کر، ہم پہلے دیکھیں گے کیا اللہ کا قرآن وہی ہے جو ہمارے نبی پہ اترا ہے. پھر انہوں نے تحقیق کی، دیکھا اس میں اونچ نیچ تھا، انہوں نے واپس کر دیا. اس کے بعد مجھے سمجھ آئی کہ ایسا مذہب جس کی بنیادی مذہبی کتاب اتنی محفوظ ہے تو وہ مذہب بھی سچا ہے. وہ بندہ اسی وجہ سے اسلام لے آیا، اسی وجہ سے کہ یہ مذہب کی کتاب جب اس حد تک محفوظ ہے تو مذہب بھی سچا ہے. تو بھائی الحمدللہ ہمارا مذہب سچا ہے، ہماری کتاب سچی ہے، ہمارا نبی سچا ہے. لیکن ہم اگر کسی کی خیرخواہی چاہتے ہیں تو پھر اسی کے ذریعے سے کریں گے. اگر کوئی اور الٹرنیٹ راستہ اختیار کریں گے تو ہمارا کوئی بھی فائدہ نہیں پہنچے گا کسی کو. آج دیکھیں لوگ کئی بیچارے کوششیں کرتے ہیں اور طریقوں سے، لیکن ان کو کوئی عقیدے کا پتہ نہیں ہوتا. اس لیے بھائی اس کا ضرور غور کریں، اس بات پہ اپنی اولاد کو، اپنے متعلقین کو یہ چیز دیں، تحفہ ہے اللہ کا، اس کے ساتھ محنت کریں. اللہ سب کو توفیق نصیب فرمائے. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ واصحابہ اجمعین. اللہم انکا عفو کریم تحب العفو فاعف عنا یا رحیم یا کریم. ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللہم اجعل القرآن ربیع قلوبنا وجلاء عیوننا. اللہم احفظنا من کل بلاء الدنیا وعذاب الآخرة. وصلی اللہ علی النبی الکریم. آمین برحمتہ.